अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज आपको मेरी आवाज़ में कुछ जोश व खरोश मफकूत नज़र आ रहा होगा और उसकी वजह है बिजली के बिल। आबिद शेर अली ने पिछले दिनों प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आबिद शेर अली ने कहा कि आवाम को जिस तरह महंगाई में पीसा जा रहा है, जिस तरह बिजली के बिल आ रहे हैं, उसमें हम भी आवाम के साथ शामिल हो जाएंगे और हम एहतजाज करेंगे। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट बहुत ज़्यादा आई, उसके बाद उन्होंने रिलीफ दिया कि 200 यूनिट वाले जो नीचे हैं उनको फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट जो है वो माफ़ कर दी जाएगी। लेकिन नाजरीन, उसके अलावा अगर आपने गरीब तबके को देख रहे हैं, लेकिन जो मुतवस्त तबका मिडिल क्लास हमारे जैसा, वो कैसे इतना बिल अफोर्ड करेगा जितना भेज दिया गया। 1 लाख रुपया बिल भेज दिया गया है। आज तक ज़िंदगी में भी कभी 1200-1300 गर्मियों में यूनिट्स चल जाते थे, ज़ाहिर है एसी के इस्तेमाल की वजह से, लेकिन 2700 यूनिट्स। और यूनिट की प्राइस आप देखें कि जो 18 रुपये थी वो इस वक्त आपकी जा चुकी हुई है जी नाजरीन। जो मैं आपको बताती हूँ देख के, जो आपकी 18 रुपये यूनिट कॉस्ट थी ना, वो आपकी 126 रुपये चली गई है, और जो आपकी 24 रुपये थी वो 32 रुपये चली गई है। यानी कि 8-8 रुपये आपने पर यूनिट बढ़ाया है। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट जो 10 रुपये वो अलहदा है, तो अवाम क्यों नहीं चीखेगी। देखिए, IMF से डील लेने के लिए इतनी अवाम का खून निचोड़ लिया जाएगा, वो क्या करेगा। हम जैसा तबका जो है ना, वो आज वो भी परेशान हो गया है कि कैसे इतना बिल हम अफोर्ड करेंगे और हम इतना बिल देंगे। और मतलब गर्मियाँ में बताया कि बिल ज़्यादा होता है, लेकिन इसी तरह होता था 30,000 35,000, और कई सालों से चला आ रहा था। 30,000 हो जाता था, 35,000 हो जाता था। नवाशी के दौर में कम था, फिर इमरान के दौर में यूनिट प्राइस बढ़े तो ज़्यादा होता गया। पिछले महीने तक मैं 40-41,000 रुपया बिल दे रही थी, और एकदम से अचानक इतना ज़्यादा बिल। तो जो आबिद शेर अली ने कहा ना, तो वाकई नवाज लीग अपने आप से दुश्मनी कर रही है। देखिए, आप बाई इलेक्शन के नतीजे देख लें पंजाब के कि आपके क्या आए थे। आपने 20 में से 15 सीटें जो थी हारी थी। चले हम मान लेते हैं वो PTI की सीट्स थी, मान लेते हैं आपने वोट बैंक आपका बड़ा था, लेकिन आपने नुकसान भी उठाया उस महंगाई की वजह से। अब आप फिर बाई इलेक्शन के अंदर जा रहे हैं, और ये जो बाई इलेक्शन है अभी आपके 2 पंजाब में होने हैं, एक ननकाना का होना, एक फैसलाबाद का होना। ननकाना का तो सुना है कि शिजरा मनसब जो है वो शायद जीत जाएगी। उसकी वजह यह है कि शिजरा मनसब जो है उसके फादर बड़ा वहाँ पे काम करवाते। पिछली दफ़ा भी वो पहले नंबर पे थी, ब्रिगेडियर एजाज तीसरे नंबर पे थे, दूसरे नंबर पे लबैक थी, लेकिन रातों रात रिजल्ट चेंज किया गया और ब्रिगेडियर एजाज को पहले नंबर पे लेके गया। अभी भी शिजरा मनसब जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है, लेकिन शिजरा मनसब का अगर किसी से मुकाबला होगा तो तहरीक लबैक वालों से होगा, क्योंकि तहरीक लबैक का जो उम्मीदवार है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है। वहाँ से इमरान खुद खड़े हैं, और 9 की 9 सीट से वो खुद खड़े हो रहे हैं। जो भी उनके ऊपर एतराज़ात हो रहे हैं, और उन एतराज़ात को माना ही नहीं जा रहा, बल्कि बड़े अच्छे गुमान उनके बारे में किए जा रहे हैं कि जी उन्होंने हो सकता है कतिया कर दे, और तोशाहाना की रकम इसलिए उन्होंने जाहिर नहीं की अपने रिटर्न्स के अंदर। बहुत अच्छी बात है जी। तो वो बेटे से जो तनख्वाह ना लेने पर नाअहल किया गया था एक वज़ीर आज़म को, उसके बारे में भी सोच लिया गया होता कि हो सकता है कि वो भी तनख्वाह लेके कहीं पे सदका हैरात कर रहे होते, इसलिए उनको भी शो करने की ज़रूरत ना पड़ी हो। बहरहाल इमरान साहब लाडले हैं, और लाडले रहेंगे तो उनको तो हर तरह की छूट मिली हुई है। लेकिन नवाज लीग को सोचना होगा, देखना होगा कि ये बिजली के बिल, ये पेट्रोल की प्राइसेस, ये महंगाई, इस वक्त जो सैलाब आया उसकी वजह से आपकी फसलें इतनी तबाह हुई है कि बाज़ारों में जो सब्जियों की और फलों की कीमतें बेतहाशा बढ़ चुकी हुई हैं, और लोग इस वक्त महंगाई जो 44% पे जा पहुँच चुकी हुई है। हालात दिन ब दिन ख़राब होते जा रहे हैं, लोगों को कुछ समझ नहीं आ रही। इसी वजह से देखा ना, जब नौशहरा में सैलाब आ रहा था, लोग अपने घर छोड़ के सड़कों के ऊपर आए, तो पीछे लोगों ने उनके घरों में लूटमार करनी शुरू कर दी। क्योंकि जब आपके मुल्क में गुर्बत फैल रही होती है, बेरोज़गारी बहुत बढ़ रही होती है, तो फिर मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर बहुत ख़राब हो जाता है। क्योंकि फिर जो मजबूर होता है, गरीब होता है, वो उसने फिर चोरी करनी होती है। चोरी की जस्टिफिकेशन नहीं है, लेकिन सब बताया जा रहा है कि ऐसे हालात में ये होता है कि जो मज़दूर तबका है, जो बेरोज़गार तबका है, उसने रोटी तो खानी है, पेट सबके साथ लगा हुआ था। हमारी रियासत फलाही रियासत तो है नहीं कि जो बेरोज़गार है उसको घर बैठे पैसे दिए, जो बूढ़ा बंदा उसको घर बैठे पेंशन दी जाए। यहाँ पे सब नहीं कमाना होता है, और महंगाई बहुत ज़्यादा हो रही है। तो नवाज लीग जो है उसको अपनी पॉलिसीज़ इस तरह रिव्यू करनी होगी और देखना होगा। IMF की डील के बाद, कतर से सरमायाकारी आने के बाद, सऊदी अरब से आने के बाद, वहाँ से डफर पेमेंट के ऊपर तेल मिलने के बाद
چیزوں کی پرائز آپ کو کم کرنی پڑے گی، خاص طور پہ آپ کو بجلی کے بل اور پیٹرول کے پرائز کم کرنی پڑے گی، ورنہ آپ اگلے الیکشن میں بہت بری طرح سے ہاریں گے۔ عوام ابھی بھی دیکھیں جو سڑکوں پہ نکلی ہے بغیر کسی لیڈر کے نکلی ہے، جو لیڈر کے بغیر جو عوام نکلتی ہے، موب اور جتھے نکلتے، پھر وہ کچھ نہیں دیکھتے، پھر وہ سب کچھ جلانا شروع کر دیتے ہیں اور تباہی پھیلانا شروع کر دیتے ہیں، اور اس تباہی سے اللہ پاکستان کو بچائے۔ لیکن بہرحال جو عوام جب پستی ہے، دیکھیں آج میں بیٹھی ہوئی ہوں، آپ کو میری آواز سے، میرے اس سے پتہ چل رہا ہے کہ میں کتنی پریشان ہوں، میں کتنی ٹینشن میں ہوں کہ 1 لاکھ روپے بل ہے۔ تو سوچیں جو غریب طبقہ ہے جس کے ہزاروں میں بل آئے ہیں، وہ کیسے اپنا پورا کرے گا؟ وہ بھی تو اس وقت پریشان ہوگا کہ میں گھر میں کھانا پکاؤں، کہ میں بچوں کی فیس دوں، کہ میں بجلی کا بل دوں۔ تو سیلاب نے بھی آپ کے ملک میں تباہی پھیری ہوئی ہے، اس وقت لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے ہیں، ان کی آبادکاری بھی کرنی ہے، لوگوں سے چندہ مانگا جا رہا ہے، لیکن جو ملک کے اس وقت حالات ہے، پتہ نہیں لوگ کتنی کی چیریٹی کر سکیں گے، کتنا دے سکیں گے، یہ ہم نے دیکھنا ہوگا۔ اور عمران صاحب کو بہت لوگوں نے کہا کہ جی آپ ان حالات میں جلسے جو ہیں وہ بند کر دیں اور نہ کریں، اور آپ ان کی آبادکاری کے لیے کام کریں، سیلاب زدگان کی۔ تو کل جہلم میں جلسہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ نہیں جی، مجھے کچھ لفافہ صحافی، ضمیر فروش صحافی یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میں سیاست چھوڑ دوں اور میں ان کے لیے کام کروں، میں تو حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہا ہوں۔ حقیقی آزادی کس سے جی؟ امریکہ سے۔ تو جس وقت آپ ٹرمپ سے مل کے آئے تھے تو کہہ رہے تھے کہ میں ورلڈ کپ جیت کے آیا ہوں، اور آزادی دیکھیں کہ IMF کے پاس آپ نے سب کچھ گروی رکھوا دیا اپنا۔ بہرحال جی کل جلسہ جو تھا جہلم کا بڑا ناکام گیا۔ ناکامی کی وجہ یہ ہے کہ فواد چودھری نے وہاں پہ اپنی آزاداری قائم کر لی۔ جو مقامی قیادت ہے وہ سخت ناخوش ہے فواد چودھری سے، وہ ساری بندر باٹن گھر کے اندر ہو چکی ہوئی ہے۔ اور فواد چودھری جو ہیں ان کے بھائی ضلعی صدر ہو گئے، ایک بھائی جو فیصل جاوید ہے وہ یہاں پہ آپ نے لا ونگ کے اندر ڈال دیے ہوئے ہیں، ہر وقت وہی نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ فواد چودھری کی کل شکل پہ جو ایکسپریشن تو اسے پتہ چل رہا تھا کہ ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ جلسہ ناکام ہوا ہے۔ میڈیا کے لوگوں کا کہنا تھا جب عمران آئے ان کے چہرے کے تاثرات سے پتہ چل رہا تھا کہ جلسہ جو ہے بہت بری طرح سے ناکام ہے۔ 3 بجے کا ٹائم دیا گیا تھا، 7 بجے شروع کیا گیا، وہ بھی تب جب لائٹیں جل گئیں۔ اس کے باوجود بھی ویژولز ہیں جو آپ ابھی دیکھ رہے ہوں گے، ویژولز کے آپ کو ان میں لوگوں کی تعداد نظر آ رہی ہوگی۔ ایک اندازے کے مطابق 3500 سے 4000 کے قریب بندے تھے، اور وہ بھی جہلم کے لوکلوں میں کم تھے، ارد گرد کے علاقوں سے زیادہ لوگ آئے ہوئے تھے۔ بڑے بری طرح سے جہلم کے لوگوں نے ریجیکٹ کیا، کیونکہ میرا خیال ہے کہ اس وقت جو قدرتی آفت آئی ہوئی ہے اس کے اوپر لوگوں کو عمران کی سیاست پسند نہیں ہے۔ دوسرا ان کے اپنے جو مقامی قیادت کے اندر جھگڑے ہیں۔ پچھلا جو عمران کا جلسہ جہلم میں ہوتا تب یہ مبینہ طور پہ الزام لگا تھا، اور اسکینڈل بھی ایک صحافی ہمارے راجہ وقار صاحب سامنے لے کے آئے تھے کہ فواد چودھری نے سٹیج کے اوپر بیٹھنے کے لیے لوگوں سے پیسے لیے تھے، کہ عمران کے قریب بیٹھنے کتنے پیسے، سٹیج پہ اس جگہ بیٹھنے کتنے پیسے، انہوں نے کوئی کروڑوں روپیہ اس سے کمایا تھا۔ تو وہ جو قیادت تھی مقامی وہ خوش نہیں تھی، تو ظاہر انہوں نے بندے نہیں نکالے ہیں۔ فواد چودھری نے ارد گرد سے کہیں سے بھرتی کر کے جلسہ کرانے کی کوشش کی، لیکن جلسہ کل انہوں نے ٹویٹ کر کے بھی جہلم والوں کو شکریہ ادا کیا، لیکن وہ ٹویٹ میں بھی جو تصویر تھی زوم کر کے دیکھ لیں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنے لوگ اس کے اندر تھے۔ بہرحال جلسہ ناکام ہوا ہے، PTI کی قیادت بہت بری طرح سے انتشار کا شکار ہے جہلم کے اندر، اور یہی حالات کچھ نواز لیگ والوں کے بھی ہیں، کیونکہ وہاں پہ جو پرانے لوگ ہیں ان کی جگہ شاید گورنر الطاف کے جو بھانجے ہیں ان کو شامل کیا گیا پارٹی سے، تو اس کی وجہ سے پارٹی وہاں پہ بھی تقسیم ہونے کے کافی چانسز ہیں۔ بہرحال آج کے لیے اتنا ہی، تو کل تک دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے، اس کے مطابق ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔